Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are going to discuss and to translate Unit 7th of Class 9th English. And the title of this unit is The Two Bargains. The two bargains means दो लेन देन. और इस सबक में हम पढ़ेंगे कि ये दो लेन देन के मामले किसने किए थे. तो वो थे हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु. और एक मामला उस वक्त हुआ था कि जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत की तो मदीना में साफ़ पानी का सिर्फ एक कुआं था जिसका नाम था बेरी रूमा, और वो भी एक यहूदी का था जो बहुत ऊंचे दामों पर और बहुत ज़्यादा कीमत पर इसका पानी फ़रोख्त करता था. और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा बहुत गरीब थे, आम तौर पर गरीब थे. तो उन्होंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगाह किया और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मजलिस में इर्द गिर्द देखा और ये फरमाया कि क्या कोई है कि बेरी रूमा के बदले अपने लिए जन्नत ख़रीद ले, यानी इसका पानी लोगों को मुफ्त में दे और अल्लाह उसके बदले उसको जन्नत दे. तो हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस कुएं को ख़रीदा और लोगों में इसका पानी मुफ्त में दिया. और दूसरा वाक़या जो था वो ये था कि अरब में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में, दौर खिलाफत में क़हत पड़ा और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत रंजीदा थे. और उसके बाद उसको पता चला कि 1000 ऊँट हैं जो आटे से भरे हैं और वो मदीना की तरफ ये आ रहे हैं. तो वो सीधा उसने पूछा कि ये किसके हैं. तो लोगों ने बताया कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के. तो हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की सीधा उनके पास चले गए और उनसे फरमाया कि मैं आपको 25% मुनाफा दूंगा, आप इसको मुझे दीजिए कि मैं इस आटे को लोगों में तकसीम करूं. फिर 50%, फिर 100%, फिर 2 गुना, फिर यहाँ तक कि 9 गुना ज़्यादा देने का आपने फरमाया. लेकिन हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने इसको मुस्तरद किया और फरमाया कि मेरे साथ एक दूसरा ख़रीदार है जो उससे ज़्यादा मुझे देगा और वो है अल्लाह, और मैं इस आटे को अल्लाह के नाम पर मुफ्त में तकसीम करता हूँ. और उसके बाद इसको लोगों में इस आटे को मुफ्त में तकसीम किया गया. आइए हम चलते हैं अब ट्रांसलेशन की तरफ. रीडिंग. Arabia is a desert land where water is scarce. Arabia is a desert land. Arabia जो है एक desert land है. Desert mean सहारा नाउन भी है और एडजेक्टिव भी बनता है. सहराई जमीन है. Desert land अरबिया एक सहराई जमीन है. Where water is scarce. Where जहाँ water is scarce, जहाँ पानी की किल्लत है. Scarce mean किल्लत या कमी. जहाँ पानी की कमी है, जहाँ पानी की किल्लत है या जहाँ पानी बहुत कम है, जहाँ पानी कम है. अरबिया इज अ डेजर्ट लैंड. अरबिया एक सहराई जमीन है. where water is scarce, जहाँ पानी कम है, जहाँ पानी की किल्लत है. even if water is found, अगर पानी is found पाया भी जाए, it is not always suitable, तो ये suitable नहीं होता. suitable mean मुनासिब, ये मुनासिब नहीं होता for drinking, पीने के लिए, तो ये पीने के काबिल नहीं होता. In olden days, पुराने अय्याम में यानी पुराने ज़माने में, in olden days पुराने ज़माने में people had to travel, लोगों को सफ़र करना पड़ता. people had to, have to सफ़र पड़ता है, सफ़र करना पड़ता है. had to travel लोगों को सफ़र करना पड़ता. long distances तवील फासले. in olden days पुराने ज़माने में people had to travel, लोगों को तय करना पड़ता. long distances तवील फासले. पुराने ज़माने में लोगों को तवील फासले तय करना पड़ता. या पुराने ज़माने में लोगों को दूर दराज सफ़र करना पड़ता. to fetch water, to get water, पानी हासिल करने के लिए. पुराने ज़माने में लोगों को पानी हासिल करने के लिए
दूर दराज सफर करना पड़ता, and sometimes और कभी कभार they had to remain without it, they had to उनको रहना पड़ता without it, उसके बगैर यानी पानी के बगैर, for a day or even more, एक दिन या कई दिनों तक। और कभी कभार उनको एक या कई दिनों तक पानी के बगैर रहना पड़ता। When Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam migrated to Medina, जब Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ने मदीना हिजरत की, there was only one well, तो वहाँ पर सिर्फ एक कुआं था, of sweet water, साफ पानी का, in town कस्बे में। यानी जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत की तो साफ पानी का सिर्फ एक कुआं था कस्बे में। तो कस्बे में यानी मदीना में, सिर्फ कस्बे से मुराद मदीना है, तो मदीना में यानी उस कस्बे में सिर्फ एक कुआं था। इट वॉज कॉल्ड बेरीरूमा, इट वॉज कॉल्ड जिसे कहा जाता था बेरीरूमा, बेरीरूमा यानी जिसे बेरीरूमा कहा जाता था। इट वॉज जिसे कहा जाता था, और जब इट इज हो तो इसे कहा जाता है। इट वॉज कॉल्ड बेरीरूमा, इसे बेरीरूमा कहा जाता था। The well was owned by a Jew. The well, ये कुआं was owned, मिल्कियत थी, ये मिल्कियत थी, by a Jew, ये पैसिव है, असल में जुमला एक्टिव है। The Jew owned the well, और इसका पैसिव ये है, the well was owned by a Jew. The well, ये कुआं was owned, मिल्कियत थी, by a Jew, एक यहूदी की, who sold, जो फरोख्त करता था, its water, इसके पानी को, at a high price, बहुत हाई प्राइस पर, बहुत ज्यादा कीमत पर, जो इसका पानी बहुत ज्यादा कीमत पर फरोख्त करता था। The companions of the holy prophet of the Rasul sallallahu alaihi wasallam, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा, companion means सहाबा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबा, companion means सहाबा, own mean मिल्कियत, a migrated hijrat, destined, fasil। The companions of the Rasul sallallahu alaihi wasallam, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा were generally आम तौर पर poor, गरीब थे, and found, और उन्होंने पाया, it इसको hard, और उन्होंने मुश्किल पाया, to get water, पानी हासिल करना। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा आम तौर पर गरीब थे और उन्होंने पानी हासिल करना मुश्किल पाया, and found, और उन्होंने पाया, it hard, और उन्होंने ये मुश्किल पाया। क्या मुश्किल पाया? to get water, पानी हासिल करना, उन्होंने पानी हासिल करना मुश्किल पाया। One day they came to हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक दिन वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, and apprised him, apprised mean inform him, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगाह किया about their condition, अपनी हालत के बारे में। यानी यहाँ पानी नहीं है और एक यहूदी का सिर्फ एक कुआं है जो इसका पानी बहुत ज्यादा कीमत पर फरोख्त करता है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was sitting in masjid at that time, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was sitting, तशरीफ फरमा थे, at masjid, मस्जिद में, at that time, in masjid, मस्जिद में, at that time, उस वक्त हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त मस्जिद में तशरीफ फरमा थे। मीन आगाह करना, खबर देना। कंडीशन मीन हालत। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त मस्जिद में तशरीफ फरमा थे, and many of his companions, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत से सहाबा were there to be, मौजूद थे, were there थे, to be, वो भी थे यानी वो भी मौजूद थे। He looked around, he looked, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, looked देखा, around इर्द-गिर्द देखा, and said, और फरमाया, is there anyone, is there क्या है, anyone कोई, क्या कोई है here यहाँ, who would like, कि वो चाहे, to purchase, कि वो खरीद ले, paradise, जन्नत, क्या यहाँ कोई है कि वो जन्नत खरीद ले, for himself, अपने लिए,
किस बदले में? इन रिटर्न ऑफ बेरिरूमा, बेरिरूमा के बदले। क्या यहाँ कोई है कि वो बेरिरूमा के बदले अपने लिए जन्नत खरीदे, यानी बेरिरूमा को खरीद कर उसके पानी को गरीब लोगों में तकसीम करे, उनको फ्री में दे, फ्री ऑफ कॉस्ट दे, और इसके बदले अल्लाह उसको जन्नत दे? क्या कोई है? हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु स्टूड अप, हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु खड़े हो गए एंड वेंट आउट क्वाइटली, और खामोशी के साथ बाहर चले गए। ही वेंट टू द जू, वो यहूदी के पास गए। इट इज जू, G-E-W, जू, J it will be pronounced like this, जू। He went to the Jew, वो यहूदी के पास गए and offered, और आपने पेशकश की, to buy the well, कुएं खरीदने की, from him, उससे, यानी हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु यहूदी के पास चले गए और उनसे कुआं खरीदने की पेशकश की। The Jew did not agree to sell, the Jew did not agree, यहूदी राजी नहीं थे to sell, बेचने के लिए, to sell it, उसे बेचने के लिए राजी नहीं थे। एट फर्स्ट, पहले यहूदी पहले उसे बेचने के लिए राजी नहीं थे, बट देन ही थॉट, लेकिन फिर उसने सोचा, इट टू बी मोर प्रॉफिटेबल, कि ये बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल होगा, बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल, फायदेमंद होगा, पैराडाइज, जन्नत, कि ये बहुत ज्यादा फायदेमंद होगा। टू मेक हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु अ पार्टनर, कि हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को अपना पार्टनर, अपना शरीक बनाए, एज ही वाज अ रिच बिजनेसमैन, क्योंकि आप बहुत रिच, बहुत मालदार बिजनेसमैन था। क्या था? ताजिर था, क्योंकि आप रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत मालदार ताजिर थे, इसलिए उसने ये चाहा कि उसे अपना पार्टनर, अपना शरीक बनाए। He therefore agreed, तो वो इसलिए राजी हुई to sell, कि वो बेचे half of his share in the will, कुएं में अपना आधा हिस्सा, वो इसलिए कुएं में अपना आधा हिस्सा बेचने के लिए राजी हुए। तो हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को कितने रकम में? for 12,000 dirhams, 12,000 दिरहम के बदले। वो इसलिए हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को कुएं में आधा हिस्सा बेचने के लिए 12,000 दिरहम पर राजी हुए। It was agreed, ये फैसला किया गया, it was agreed, ये फैसला किया गया that हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु would receive, कि हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु वसूल करेगा all the income, तमाम तर आमदन from the will, कुएं से, for one day, एक दिन, यानी ये फैसला किया गया कि एक दिन हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु तमाम तर आमदन वसूल करेगा कुएं से, एंड द ज्यू फॉर द नेक्स्ट, और यहूदी दूसरी दिन, यानी ये फैसला किया गया कि एक दिन कुएं का तमाम तर आमदन हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु वसूल करेगा और दूसरे दिन यहूदी। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु रिटर्न टू द मस्जिद, हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु मस्जिद वापस हुई, एंड ऑफर्ड, और आपने पेशकश की, हिज शेयर, अपनी हिस्से की, इन द विल, कुएं में, और आपने अपनी कुएं में अपनी हिस्से की पेशकश की, किसको? तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु मस्जिद वापस हुई और आपने कुएं में आधी हिस्सा, अपना आधा हिस्सा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश किया। इट वाज प्रोक्लेम्ड, ये ऐलान किया गया, इन मदीना में ये ऐलान किया गया। प्रोक्लेम्ड मीन ऐलान करना। मदीना में ये ऐलान किया गया that everyone could carry, कि हर एक शख्स ले जा सकता है, as much water, इतना पानी, free of cost, मुफ्त में, as he she like, जितना वो चाहता है या चाहती है। मदीना में ये ऐलान किया गया कि हर एक शख्स इतना पानी ले जा सकता है जितना वो लेना चाहता है। On the day appointed for हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, on the day, उस दिन, appointed, जो मुकर्रर है for हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए, यानी मदीना में ये ऐलान किया गया कि हर एक शख्स इतना पानी ले जा सकता है जितना वो चाहता है, उस दिन जो हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए मुकर्रर है। The Muslims as well as the Jews made full use, the Muslims as
مسلمان ایز ویل ایز اور اس کے ساتھ ساتھ the Jews یہودی بھی made وہ کرتے تھے فل یوز پورا استعمال، وہ پورا استعمال کرتے تھے، میڈ فل یوز پورا استعمال کرتے تھے، یا میڈ فل یوز پورا فائدہ اٹھاتے تھے، میڈ فل یوز پورا فائدہ اٹھاتے تھے۔ مسلمان اور اس کے ساتھ ساتھ یہودی بھی پورا فائدہ اٹھاتے تھے آف حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جنریسٹی، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی جنریسٹی سے، جنریسٹی مین سخاوت، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی سخاوت سے، یعنی مسلمان اور اس کے ساتھ ساتھ یہودی بھی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی سخاوت سے پورا فائدہ اٹھاتے تھے، and carried اور وہ لے جاتے تھے enough water کافی پانی to last تاکہ وہ باقی رہے for the next day as well اگلے دن کے لیے بھی، اور وہ کافی پانی لے جاتے تھے تاکہ وہ اگلے دن کے لیے باقی رہے۔ it will be enough for today. Okay, next translation. ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم، پیج نمبر 66 third paragraph. The Jew learned a better lesson. یہاں سے ہم آج کا جو ٹرانسلیشن ہے اس کو شروع کریں گے۔ The Jew learned a better lesson. The Jew یہودی نے learned سیکھا a better lesson، ایک better means better means کڑوا، تلخ، تریخ، تو کیوں ایک تریخ ہے نا، یہ بی ای ڈبل ایک جو ہے بی ای ڈبل ٹی ای آر، بیٹر، بیٹر مینز اچھا، بہتر، اور ایک ہے بیٹر بی آئی ڈبل ٹی آر، تلخ، کڑوا۔ The Jew learned یہودی نے سیکھا a better lesson، ایک تلخ سبق۔ اس نے کیسے سیکھا؟ وہ بہت زیادہ قیمت پر بیری روما کا جو پانی تھا وہ بہت زیادہ قیمت پر وہ فروخت کرتا تھا، اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے جب آدھا حصہ خریدا تو اس نے آپ نے مدینہ میں اعلان کیا کہ سب لوگ یعنی ہر ایک شخص اس سے اتنا پانی لے جا سکتا ہے جتنا وہ چاہتا ہے۔ تو اس نے ایک بہت تلخ سبق سیکھا کہ میں کیا کرتا تھا، اس نے کیا کیا۔ The Jew learned یہودی نے سیکھا a better lesson، ایک تلخ سبق۔ Whereas he had hoped، whereas جبکہ he had hoped اس کی امید تھی to make more money کہ وہ زیادہ پیسے کمائے، he made none at all، he made none at all، اس نے کچھ بھی حاصل نہیں کیا، اس نے کچھ بھی نہیں کمایا، جبکہ اس کی امید زیادہ پیسے کمانے کی تھی لیکن اس نے کچھ بھی نہیں کمایا۔ He made none at all، اس نے made means اس نے کچھ بھی حاصل نہیں کیا، made مانا یہاں ہم کیا کریں گے حاصل، اس نے کچھ بھی حاصل نہیں کیا، اس نے کچھ بھی نہیں کمایا۔ He went to the حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، he went to حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، وہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے پاس گئے and offered، اور آپ نے پیشکش کی، کس نے پیشکش کی؟ پیشکش کی، یہودی نے پیشکش کی، to sell، بیچنے کی پیشکش کی، the other half of the will also، the other half دوسرا حصہ، دوسرا آدھا حصہ of the will کنویں کا also بھی، یعنی وہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے پاس گیا اور اس نے کنویں میں دوسرا حصہ یا کنویں کا دوسرا حصہ بیچنے کی بھی پیشکش کی کہ میں یہ بھی بیچتا ہوں اگر آپ لینا چاہتے ہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ could have refused، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ could have refused، refuse mean انکار کرنا، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ انکار کر سکتے تھے، refused انکار کرنا، انکار کر سکتے تھے، better mean تلخ، انکار کر سکتے تھے، کیوں؟ For the Muslims had no longer any difficulty، یہاں فار جو ہے یہ پریپوزیشن نہیں ہے، اس کا معنی کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ کنجنکشن ہے۔ فار معنی ہم کیا کریں گے؟ کیونکہ، فار جب دو سینٹینسز کو کنیکٹ کرتا ہے تو پھر یہ کنجنکشن بنتا ہے، اور اس کا معنی کیونکہ ہم کریں گے، کیونکہ۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ could have refused، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ انکار کر سکتے تھے to buy it،
اسے خریدنے سے. کیوں؟ For the Muslims had no longer any difficulty. کیونکہ مسلمانوں کے لیے اب کوئی تکلیف، کوئی مشکل باقی نہیں تھی، کوئی مشکل نہیں تھی. But such was his generosity. لیکن یہ سچ، یہ was his generosity، یہ آپ رضی اللہ عنہ کی سخاوت تھی. That he paid، کہ آپ نے ادا کیا the Jew، یہودی کو whatever، وہ رقم he asked، جو اس نے چاہا، مانگا for his share، اپنی حصے کے. یعنی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اسے خریدنے سے انکار کر سکتے تھے کیونکہ اب مسلمانوں کے لیے کوئی مشکل نہیں تھی. لیکن یہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی سخاوت تھی کہ آپ نے اس یہودی کو وہ قیمت ادا کیا جو اس نے مانگا، جو whatever he asked for his share، جو اس نے اپنی حصے کے لیے مانگا. The will was dedicated. The will ایکوا was dedicated ہوا، وقف کیا گیا یا پیش کیا گیا. یہ کنواں پیش کیا گیا یعنی وقف کیا گیا as an endowment، بطور عطیہ، بطور صدقہ. یعنی یہ کنواں بطور صدقہ وقف کیا گیا. کن کو؟ to the people of مدینہ، مدینہ کے لوگوں کو. یہ کنواں مدینہ کے لوگوں کو بطور عطیہ، بطور صدقہ یعنی فری میں dedicated، وقف کیا گیا. The will exists. Endowment means وقفہ، عطیہ. Dedicate means وقف کرنا یا تحفے میں دینا. The will exists. The will یہ کنواں exists، موجود ہے in مدینہ، مدینہ میں to this day، آج تک موجود ہے. and is known as، اور یہ مشہور ہے as بیر روما، بیر عثمان، بیر عثمان کی نام سے، اور عثمان زویل یا عثمان کی کنویں کے نام سے. یہ کنواں آج تک مدینہ میں موجود ہے اور بیر عثمان یا عثمان کی کنویں کے نام سے مشہور ہے. During the days of Caliph عمر، یہ تو ایک قصہ تھا، ایک بارگین تھا، آخرت کا ایک بارگین تھا، سودا تھا، ایک معاملہ تھا جو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے کیا تھا. ابھی ہم دوسرا، جو اس کا دوسرا سودا تھا، دوسرا لین دین کا معاملہ تھا جو اس نے آخرت کے لیے کیا تھا، وہ اب سے ہم شروع کریں گے. During the days of Caliph عمر، کیلف عمر کی ڈیز میں، یعنی خلیفہ عمر کی زمانے میں. ڈیز مین زمانے میں، ڈیورنگ میں مینز دوران یا میں. خلیفہ عمر کے زمانے میں یا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت کے زمانے میں فیمن بروک آؤٹ. فیمن قحط، فیمن مین قحط. بروک آؤٹ مین اچانک آنا. یعنی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں فیمن بروک آؤٹ، قحط پڑا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت کے زمانے میں قحط پڑا ان عربیہ، عرب میں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ was greatly distressed. حضرت عمر رضی اللہ عنہ greatly بہت زیادہ distressed، پریشان تھے. He did all، distressed mean پریشان. greatly distressed، بہت زیادہ پریشان تھے. He did all، اس نے سب کچھ کیے. He could، جو وہ کر سکتے تھے. To listen، تاکہ وہ، listen means کم کرنا. It is L-E-S-S-E-N، not O-N، کم کرنا. Listen، to listen کہ وہ کم کرے the hardships of the people، لوگوں کی تکالیف کو.
یعنی اس نے سب کچھ کیے جو وہ کر سکتے تھے تاکہ وہ لوگوں کی تکالیف کو کم کر سکے. All the food, تمام تر خوراک that was brought into مدینہ, جو مدینہ لایا گیا, was purchased, اس کو خریدا. کس نے خریدا؟ by Caliph عمر, حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے, خلیفہ عمر نے خریدا. for بیت المال, بیت المال کے لیے. and distributed, اور تقسیم کیا گیا among the people, لوگوں میں. تمام تر خوراک جو مدینہ لایا گیا, تمام تر خوراک جو مدینہ لایا گیا, اس کو خلیفہ عمر نے بیت المال کے لیے خریدا اور لوگوں میں تقسیم کیا. One day he learned 1,000 camel load of flour. One day he learned, ایک دن آپ کو پتہ چلا, that 1,000 camel, کہ 1,000 camel اونٹ لوڈ جو بھرے تھے of flour, آٹے سے, belonging to حضرت عثمان رضی اللہ عنہ, جو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی ملکیت تھی, had reached مدینہ, مدینہ پہنچ چکے. یعنی ایک دفعہ آپ کو پتہ چلا کہ 1,000 آٹے سے بھری اونٹ جو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی ملکیت تھی, مدینہ پہنچ چکے, یعنی مدینہ آئے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ went to him, حضرت عمر رضی اللہ عنہ آپ کے پاس گئے, یعنی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے پاس گئے. and offered, straight away, سیدھا, and offered him, and offered, اور آپ نے پیشکش کی, to buy, خریدنے کی, یعنی آپ نے خریدنے کی پیشکش کی کہ یہ میں خریدتا ہوں آپ سے. the entire stock, تمام تر مال, یہ تمام تر مال میں خریدتا ہوں آپ سے. from him, اس سے. کتنے منافع پر؟ 25% profit, 25% منافع پر. یعنی ایک دن حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو پتہ چلا کہ آٹے سے بھرے 1,000 اونٹ یہ مدینہ پہنچ چکے جو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی ملکیت تھی. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ سیدھا آپ رضی اللہ عنہ یعنی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے پاس گئے اور آپ سے تمام مال 25% منافع پر خریدنے کی کوشش کی. آپ سے تمام مال 25% منافع پر خریدنے کی کوشش کی.